رکھو قبلہ ذاکر البیت وسیم عباس بلوچ صاحب لالے موسیٰ پہنچائے نے جی تے انہاں نال مکمل ساڈا رابطہ ہے بس کچھ 10 منٹ تک وہ پہنچ رہے ہیں انہاں تو پہلے ذاکر البیت عقیل عباس حیدری صاحب ذکر محمد و آل محمد بیان فرمان گے قبلہ ذاکر البیت عقیل عباس حیدری صاحب ذکر محمد و آل محمد بیان جی بات عبید اللہ لیزہبا انکم رساہل البیت و یطاہرکم تطہیرا صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت صلوات محمد و آل محمد دی ذات تے با آواز بلند پڑھو سارے اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات الذی کیلا فی وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین صلوات قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین منی وانا من الحسین غرور فوج ستمگر کو توڑ سکتا ہوں کافی زیادہ مجمع میرے سامنے تشریف فرما جتھے جتھے جگہ ملدی بہن دیو توجہ سارے کرنی ہے توجہ کون کہہ رہے آئے مولا عباس بادشاہ سرکار گل کیتی ہے ربائی دی چوتھی سطر تے انتہائی توجہ جڑے ذکر سننے واسطے حاضر ہوئے ہو نا جڑے ذکر پرست بن کے آئے ہو انہاں میرے نال سفر کرنا تھوڑا جتنا مولا عباس فرمایا غرور فوج ستمگر کو توڑ سکتا ہوں رخ فرات نگاہوں سے موڑ سکتا ہاتھ اٹھانا چوتھی سطر دے بھائی رخ فرات نگاہوں سے موڑ سکتا ہوں بادشاہ فرمایا علی کالا نمائیوں کی قسم میں آفتاب سے پانی نہ چھوڑ سکتا ہاتھ بلند کرو سارے بولو حیدری کیا کہنے چار سترہ ہور پڑھ دیے جی بڑے سونے عزادار تشریف فرماؤ جب اپنے راز کو
जहरा का लाल खोलता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जब अपने राज को जहरा का लाल खोलता है तो होंदा की है, हया की आंख से गैरत का पानी खोलता है। तवज्जो, और सेना की नाक पे बतला दिया शबीर ने मुझको, केड़ी गल, बदन बगैर खुदा इस तरह से बोलो। ए बड़ी जल्दी दे नाल, क्योंकि मेरा जितना वक्त है ते तुसा ज्यादा तो ज्यादा तवज्जो करनी है, तो मैं कसीदा जल्दी शुरू कर, क्योंकि मेरे सरदारां दी साल दी मेहनत है, तो मैं मेजबान दी हसीयत नाल पाक रसूल अली बादशाह दे पासे वेख के फरमाया, मैं मुहम्मद हो के कह रहा चंगियां मावां दे पुत्र तेरे नौकर होवणगे। तवज्जो करनी भाई, तो मेरे सरदार तशरीफ फरमाओ, तो जड़ी गल कीती सरकार सरकार फरमा रहे, मेरी मन के जो तेरे नल प्यार करेगा, मेरी मन के जो तेरे नाल प्यार करेगा। बहुत बड़ा इज्तिमा, काफी दूर तो आजादार तशरीफ फरमा, सरकार फरमा रहे हैं, मेरी मन के जो तेरे नल प्यार करेगा, मेरी मन के जो तेरे नल प्यार करेगा, आवाज ज्यादा करो, इको थोड़ी जी घट कर दो, मेरी मन के जो तेरे नल प्यार करेगा। बादशाह फरमाया, मेरा पक्का है इरादा, नाले अल्लाह दा है वादा, मेरा पक्का है इरादा, नाले अल्लाह दा है वादा, विच कबर दे तेरा दीदार करे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह भाई, हाथ बुलंद करो, हायदरी। सरदार फरमा रहे, काफी मोहब्बत कर रहे हो, सरदार फरमा रहे, मैं मुहम्मद हो के कह रहा जेड़ा जेड़ा तेरे नाल प्यार करेगा, उल्फत करेगा, बाबा जी तवज्जो, तो मैं देवांगा क्या। सरकार फरमाया, जाया हो गए दिन तेरा ता, तवज्जो भाई, किस कम ओदे सोम सलाता, कबर अंधेरी दे विच आसन याद एनानू मेरिया बाता। सरकार फरमाया, ओथे मथे नहीं मैं लाना, पक्का दोज़ख ठिकाना, ओथे मथे नहीं मैं लाना, पक्का दोज़ख ठिकाना, मेनू मन के जो तेरा इनकार करे। हाथ बुलंद करके बोलो, हायदर है, क्या कहने भाई। सरकार फरमाया, जड़ा आजादार जड़ा मातमी जड़ा जंजीरदान दुआ होगी, इतने बड़े इज्तिमा सोनी ड्यूटी होगी, सरकार फरमाया मैं करांगा क्या, हाथ नल कौसर आप पिला के, अल्लाह अकबर, प्यार करांगा सीने लाके, पुत्र तेरे दा मातम कीता, जिस बंदे भी अलम उठा ओदे सर उत्ते
छावा नाले मेरिया दुआवां ओदे सर उत्ते छावा नाले मेरिया दुआवां मेरे परव दा जेड़ा इंतजार करे क्योंकि मैं इत्थे जेड़ी भी ड्यूटी पड़ी तो एक मैनू फरमैश होंगी बहुत ज्यादा बाबा जी गुलाब शाह की जो आकाजादी का कसीदा जरूर पढ़ने ते अज ते अलहम्दुलिल्लाह ता हदे निगाह मेरे सामने मजमा लेकिन एक मिन्नत है एक अर्ज है एक गुजारिश है तुसा मेरे नाल रल के पढ़ना सोजी मेरे पीछे बैठ के पढ़नगे तुसा मेरे नाल सारे जिक्र करना है उस बीबी की अजमत मैं कैसे करूं बयां जिसके पैकर का सारा अर्श पे सजदे में था और नमाज जोहर में ये हसन की माँ बनी नमाज असर में दोनों का सर सजदे में था सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह एक बार सारे सलवात पढ़ो हानदान तथीर इंतहाई वाजिब एहतराम मुल्क पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम जनाबे जाकर सरदार वसीम अल्लाबास मौला सेहत नाल जिंदगी दराज फरमावे पाक सैयदा अपनी इमानत पनाह च रखे बिस्मिल्लाह के बोलो जी याली मेरे जी बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ रहे जी पढ़ रहे मैं बिस्मिल्लाह करना एक सलवात पढ़ो बा आवाज़े बुलंद सारे मैं बस छोड़न लगा मेंबर तुसा मेरे ले पासे मेरे ना सफर करने तस्बीह सैयदा मैं शुरू करना चाहना दुख्तरे मुस्तफा तेरी अजमत है क्या तेरे बेटों का काबा आजादार है और जिसने कुन कह के आलम को दी जिंदगी वो अली शहन शाह तेरा सरदार है और बीबी तेरे बाबा के दिल पे जो नाजिल हुआ दर हकीकत वो तेरा ही किरदार है जिसको लुक में दिए वो हसनैन है जिसको पोशाक दी वो अलमदार है सुभान अल्लाह सुभान तो एक खूबसूरत सलवात बाआवाज़े बुलंद पढ़ो जी नबी है आसरा नहीं नहीं तुसा सारे मेरे नाल पढ़ने क्योंकि मैं भाई जान वक्त देवन लगा सारे पढ़ो नबी है आसरा हे कुल जहान दा नबी है आसरा हे कुल जहान दा नबी दा आसरा है महा हुसैन दी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह याली याली खदीजा आमना ते हवा आसिया खदीजा आमना ते हवा आसिया इना दी पेशवा है महा हुसैन दी क्या कहने भाई बड़ी जल्दी नाल एक शेर जड़ा इस देवित बहुत खूबसूरत है भाई जान तू लैके आखिरी बंदे तक दसना चाहना अरशीवी जहंदे बूहे ते चुकते रहंदे ने सारे तवज्जो करनी है तवज्जो अरशीवी जहंदे बूहे ते चुकते रहंदे ने सारे एक बार सलवात पढ़ लो हानदान तथीर ते सारे तवज्जो करनी है सारे बिस्मिल्लाह बाबा जी आज काफी अजादार तशरीफ फरमा रहे हैं तो बड़ी जल्दी दे नाल शेर आखना चाहना तुसी मेरे आले पासे नजर अल्लाह ने आज हुसैन शेर आले पासे क्योंकि मैं जनाब सैयदा दा जिक्र कर रहा हूं गल केड़ी करना चाहना अरशी वी जहंदे बूहे ते चुकते रहंदे ने सारे मुरसल वी जहंदे बूहे रुकते रहंदे ने सारे केड़ी बजा हाय मुहम्मद जया पियो भी रुकदा रहया तो क्यों नहीं समझया नबियां वास्ते खुदा दी बारगाह है महा हुसैन दी
آخری شیر حاضری تمام میں بسم اللہ کرام مر مر یالی یالی مریم وی اے جان دی اے جنوں رب چا ودا وے جبریل وی جس تے بھوئے بنا پوچھیا نہ آوے خاتون کوئی سر بنے جندے قدماں اتے رکھے حسین سر او صاحب حیا ہے ماں حسین دی حق نہیں ملیا کمر جھکی ہوئی آخری بیان جی بابا جی کمر جھکی ہوئی پتراں نوں نار لا کے بابے دی قبر تے آ کے آ دیے بابا تیرے تو بعد میرے پیکے مک گئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بابا خالی ولی آئیاں بی بی یادی تیرا کفن اجا تیرا کفن اجا او میں تو نہیں بھولیا میں ولیاں رو رو کے تیرے امتیاں تو میں حق منگیا یتے سائل وانگ کھلو بی بی یادر تیری سنات دی تے میرے ہتھوں جبرن کھو کے او انج سمجھ حسین دی مقتل تو والے آئیاں فارغ